बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ताहिर मोहम्मद खान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। अगर आपको मेरे ये लेक्चर पसंद आता है और आप नए हैं तो ज़रा करम इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि मेरे अगले सारे लेक्चर आपको बर वक्त पहुँचते रहें। इसको आगे शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे इस्तेफादा कर सकें। इंक्रीज ब्लड यूरिया नाइट्रोजन पार्ट 3 इन्हें हिस्सा सोम आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। गुर्दे के मरीजों को चंद इसमें मैं दवाइयों का जिक्र नहीं करूँगा, ये 2 लेक्चर आपको इस तरह देता हूँ, चंद गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ जिससे न सिर्फ गुर्दों में बल्कि पूरी जिस्म में बहुत ज़्यादा मस्बत असरात पड़ सकते हैं। मैं चंद सी बातें आपको बताना चाहूँगा। अगर गुर्दों के मसाइल पर मैं तफसीली जिक्र करूँ तो वो किताबी शक्ल भी इख्तियार हो सकता है, इसलिए इख्तिसार से काम लूँगा। सबसे अहम गुर्दों के लिए जो बेहतरीन असर है वो वाक यानी पैदल चलना। वाक की वजह से ब्लड प्रेशर कम होना शुरू हो जाता है। अगर आप रेगुलर वाक करते हैं तो ब्लड प्रेशर तकरीबन 10 से 12 मिलीमीटर आप मरकरी कम हो सकता है, यानी ब्लड प्रेशर अपनी नॉर्मल की तरफ आ जाता है। शुगर की लेवल अपनी असल हालत असल मुकाम पर आता है वाक के दौरान। जो वाक में डायरेक्ट इन्वॉल्व होता है, मसलन हाथ पैर यानी मसल बेहतर हो जाता है, जिसमें जिस्म में इंसुलिन की मकदार कम हो जाता है, जो एक वर्जिश से तकरीबन 15 से 16 घंटे इंसुलिन पर असरअंदाज रहता है, यानी जिस्म में उसका असर होता है, यानी 1 घंटे के वर्जिश से और शुगर कंट्रोल करने में बहुत मददगार होता है। शुगर की वजह से खून की शरियान जो कमज़ोर हो जाते हैं उसकी बहाली शुरू हो जाती है, यानी शरियान सेहतमंद होना शुरू हो जाता है। वाक से स्ट्रेस बेहतर हो जाता है, यानी स्ट्रेस कम हो जाता है। दिल के मसाइल यानी हार्ट प्रॉब्लम में कमी आ जाता है, यानी हार्ट अटैक के रेशो में कमी आ जाता है। ओबेसिटी यानी मोटापा का शिकार लोगों को वाक से वजन कम हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल और क्रिएटिनिन कम हो जाता है और गुर्दे सेहतमंद और तवाना हो जाती हैं, क्योंकि कोर्टिसोल हार्मोन्स कम हो जाते हैं। नींद की कमी दूर हो जाता है, जिसमें इम्यूनिटी को बेहतर करता है। वर्जिश से या जम जाने वाले और वर्जिश करने वाले लोग अपनी एज से कम लगते हैं, यानी वो 60 साल बंदा 40 साल का लगता है और जवान नजर आता है, यानी वर्जिश करने वालों की एजिंग प्रोसेस कम हो जाता है। उसकी यादाश्त बेहतरीन हो जाते हैं और वर्जिश करने वाला बंदा हर वक्त फ्रेश लगता है। गुर्दों के मरीजों में ब्लड वेसल्स बेहतर करते हैं और गुर्दों में ब्लड यूरिया की मकदार बेहतर हो जाती है, यानी वर्जिश की वेस्कुलर मेडिसिन, साइंसी ज़बान में इसको कहते हैं वेस्कुलर मेडिसिन, यानी वर्जिश हर तरह के बेहतरीन मेडिसिन कहते हैं। अपने सेहत के लिए बेहतर वर्जिश करें और अपने आप को बगैर किसी पैसे लगाए सेहतमंद रखें। बहुत सारे लोग कहते हैं वर्जिश के लिए टाइम नहीं है, तो मैं उसको कहता हूँ फिर अल्लाह न करे अस्पताल के लिए अपना टाइम ज़रूर निकालें। खुराक गुर्दे के मरीजों के लिए कीड़ा बतौर सलाद इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि कीड़े में 90% पानी है और उसको छिलका समेत इस्तेमाल करना चाहिए। सोडियम, पोटाशियम और फास्फोरस गुर्दे से निकालना चाहिए, इसलिए इन अशिया का इस्तेमाल करना चाहिए। फास्फोरस को भी कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये हड्डी को कमज़ोर करता है, जिसमें ये अशिया न हो। सोडियम यानी नमक
کا استعمال کم از کم کرنا چاہیے، یعنی 2000 ملی گرام سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ پانی یہ گردے سے پانی نکالنے کا سبب بنتا ہے۔ پوٹاشیم جہاں ضروری ہو مگر اس کا ایک مناسب تناسب ہونا چاہیے۔ رڈش یعنی مولی بہترین خوراک ہے، کیونکہ اس سے وٹامن ڈی وافر مقدار میں دستیاب ہے، اس میں پوٹاشیم اور فاسفورس کم ہوتا ہے۔ ٹرنپ یعنی شلجم اچھی خوراک ہے، اس میں پوٹاشیم، فاسفورس اور کیلشیم کا کم مقدار میں پایا جاتا ہے۔ یعنی پھول گوبھی اور بند گوبھی بھی گردے کے مریضوں کے لیے بہترین غذا ہے۔ یہ وٹامن بی، سی اور وٹامن کے اس میں پایا جاتا ہے۔ یہ سوڈیم، فاسفورس اور پوٹاشیم مناسب مقدار میں جسم کو فراہم کرتا ہے۔ بلو بیریز یعنی گردے کے مریض کے لیے اولین ہے خوراک ہے، کیونکہ یہ جسم کو کینسر سے بچانے والی دوا ہے۔ اس میں یعنی بلو بیریز میں پوٹاشیم، فاسفورس کے لیے اس کی مناسب مقدار ہوتا ہے، یعنی زیادہ نہیں ہوتا۔ مچھلی اگرچہ گردے کی بیماروں کے لیے اس کو استعمال کرنا مناسب نہیں ہے، کیونکہ اس کا مناسب مقدار استعمال سے اگر زیادہ ہو جائے، یعنی اگر زیادہ مچھلی استعمال کھایا جائے تو مچھلی کا استعمال مناسب کرنا چاہیے۔ اگر یہ زیادہ ہو تو یہ انزائٹی ڈپریشن کو کنٹرول کرنے والی غذا ہے، مگر اگر یہ مناسب ہو، اور اگر بہت زیادہ کر لے تو اس کا پھر یہ گردوں کو نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ گردے کے نقصان کا باعث بننے والی ایک اور چیز ہے ریڈ گریپس یعنی انگور، وہ بھی سرخ انگور، اس میں وٹامن سی بہت زیادہ ہے۔ یہ ذیابیطس یعنی شوگر کے مریضوں کے لیے اچھی خوراک ہے۔ ایگ یعنی انڈا، یہ بہترین دوا اگر گردے کے مریضوں کے لیے، یعنی جو مریض خصوصاً ڈائلیسس کے مریض ہوں، یہ پروٹین دینے والی خوراک ہے۔ اس میں فاسفورس کی مقدار کم ہے تو اس کے لیے اچھی دوا ہے۔ کیلا گردے کے مریضوں کے لیے مضر ہے، اس لیے کیلا کھانے سے گریز کرنا چاہیے۔ لہسن کھانے کے لیے اچھی اور بہترین خوراک ہے۔ وہ چاول جو پالش شدہ ہو، اولین خوراک ہے۔ باقی چاول اگر استعمال نہ کیا جائے تو بہتر ہے۔ مرغی کا استعمال بھی اچھا ہے، یعنی اس میں پوٹاشیم، فاسفورس اور سوڈیم کی مقدار کم ہے، اور مرغی سکن لیس ہو، یعنی جس کا چمڑا نکال دیا جائے تو وہ مرغی اچھی ہے، اور وہ مرغی مضر صحت نہیں ہے۔ اور جو مرغی چمڑے سمیت ہو تو وہ مضر صحت ہے۔ اونین یعنی پیاز بھی گردوں کی مریضوں کے لیے اولین دوا ہے، کیونکہ اس میں فائبر زیادہ مقدار میں ملتا ہے۔ اور گولیا یہ بھی سبزی کا ایک شکل ہے، یہ بہترین خوراک ہے کیونکہ اس میں وٹامن کے زیادہ مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ سبزی میں پالک کا استعمال بالکل منع ہے۔ کدو کا استعمال گردوں کے لیے بہترین اور اولین دوا ہے۔ پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے، تقریباً 2 لیٹر کا استعمال کریں۔ اگر آپ کوئی طبی مشورہ کرنا چاہتے ہو تو میرا موبائل نمبر یا واٹس ایپ پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر ہے 0321529986 اسلام آباد، اور راولپنڈی کے دوست میرے کلینک فراش ٹاؤن اسلام آباد میں مشورے کے لیے آ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔